साफी साहब, हम देख रहे हैं शेड्यूल जारी होने के बाद आज पीपी ने तो ऐलान कर दिया है कि वो 27 दिसंबर से अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करने जा रही है। बाकी जमातें अभी तक सामने नहीं आ रही, तो ये सियासी जमातें इंतखाबी मैदान में कब उतरती दिखाई दे रही हैं आपको? ये दो वाक़यात तो कल से अच्छे। ये एक तासुर जो आप बता रही है कि पीपल्स पार्टी ने आज बता दिया कि इंतखाबी मुहिम वो शुरू करने जा रही है 28 दिसंबर से। ग़ालिबन वो कह रहे हैं कि हम एक फुल स्विंग के साथ इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर देंगे। और कल का जो फ़ैसला है और उसके बाद जो इंतखाबी शेड्यूल जारी हुआ है, ये यकीनी तौर पर पाकिस्तान की जमहूरियत और पार्लिमानी निज़ाम के लिए खुशाइन बातें हैं। लेकिन इससे पहले जो है APS का जो वाक़या है, आज उसको 9 साल हो गए हैं। 134 मासूम बच्चे और 149 जो उसमें बाकी सिक्योरिटी फोर्सेस और असातिज़ा की जो शहादत है, उस पर ना सिर्फ पेशावर बल्कि पूरा पाकिस्तान आज उसी तरह वो ज़ख़म ताज़ा है जिस तरह 9 साल पहले ये गाँव लगा था। और इसके साथ साथ सकूती बंगाल का जो वाक़या है वो भी बिल्कुल कल ही का वाक़या, अगरचे वो हमारी ज़िंदगियों से पहले का वाक़या था, लेकिन उसमें हमें याद है कि जिस तरीक़े से वो ज़ख़म भी नहीं भरे हैं और उससे हमने सबक भी नहीं सीखा है। लेकिन अच्छी बात है, जमहूरी क़ुव्वत जो अक़वाम है, कौमें होती है, वो अगर अपने इस किस्म के हादसात से कुछ सीखने के लिए आमादा हो। एटलीस्ट हमने सीखा तो कुछ नहीं है, लेकिन अगर हम जमहूरी अमल को जारी रखे हुए हैं तो एटलीस्ट उम्मीद तो रखी जा सकती है। और ये जो 2-3 वाक़यात हालिया कल 24 आवर में हुए हैं, इससे ये अंदाज़ा हो रहा है कि अब इंतखाबात 8 फरवरी को होने जा रहे हैं। सियासी जमातें आमादा है, छोटी मोटी बातें और एतराज़ात हो रही है। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, JUI, अवामी नेशनल पार्टी, जो बाकी सियासी जमातें हैं, उनको भी ख़दशात और कुछ मसाइल का सामना है, लेकिन PTI को ज़्यादा मुश्किलात और शिकायत उनकी तरफ से सामने आ रही है। तो अब हमने ये देखना है कि जो इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला है कि आने वाले इंतखाबात इंतज़ामिया के तहत होंगे, तो ये फ़ैसला किस तरह सब सियासी जमातों को काबिल कबूल होगा। जो PTI के चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने तो आज अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया और उनकी एक बात में ये भी वज़न है कि अगर पिटिशनर्स के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट इस किस्म के इक़दामात करेगी, आज मेरे ख़्याल में बैरिस्टर नियाज़ी साहब जो है, उमैर नियाज़ी साहब, उनको नोटिस जारी हुआ है, तो फिर अदालतों से इंसाफ के लिए कौन रुजू करेगा। तो मेरे ख़्याल में इस हवाले से देखना हमें ये होगा, ये कानूनी और आईनी बातें हैं कि बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब ने वाकई कोई तौहीन अदालत की है कि नहीं। उन्होंने एक पाकिस्तानी शहरी होने के नाते और एक जमात से वाबस्तगी के नतीजे में अपना एक आईनी हक़ का इस्तेमाल किया है। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट में भी पीपल्स पार्टी की PTI की एक पिटीशन अब ज़ेर गौर है। अब इस सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद हमने देखना है कि अब पेशावर हाई कोर्ट का क्या फ़ैसला आता है। तो अब हम PTI की तरफ से ज़्यादा पिलाया जा रहा है। बेहतर तो यही होता कि PTI सबसे ज़्यादा जो है मुफाहमत का रास्ता इख्तियार करती है और इलेक्शन के लिए अगर छोटे मोटे उनके कोई एतराज़ात होते भी तो उस पर ख़ामोशी से आगे बढ़ने की वो कोशिश करती, लेकिन वो ख़ुद ही ऐसे मौक़े पैदा कर रहे हैं जिससे तात्तुल का या मौखर होने के ख़दशात ज़्यादा वाज़ेह हो जाते हैं। ठीक है साफी साहब, इलेक्टेबल सियासी वर्कर्स कौन फेवरेट होता है टिकट्स तकसीम करने के वक्त? जी, इस पे बात कर लेते, लेकिन ये जो अयाज साहब का जो चकवाल का अलमिया है, पहले उस पे बात कर लेते थोड़ा सा। देखिए, उसका मसला पहले भी अयाज साहब ने हल किया था, अब भी अयाज साहब चकवाल के अवाम पे अगर रहम खाते हैं और ख़ुद मैदान में उतरते हैं तो फ़ौरन ही मसला हल हो जाता है। हो सकता है बिला मुकाबला ही वहाँ पे ये जो है मामला एक तरफ हो जाए। दूसरा ये ऑप्शन भी मौजूद है, अगर चकवाल में मसला है तो अयाज साहब तो हमारे कैंडिडेट है, अयाज साहब तो सबसे मकबूल है। परवेज़ खटक से मैं यकीनी तौर पर ये कह सकता हूँ कि नौशहरा से भी अयाज साहब अगर आएंगे तो परवेज़ खटक को हरा देंगे। ये मैं यहाँ पे ऑन द रिकॉर्ड कह रहा हूँ। आगे पिछले हफ्ते आपने बुनीर का नहीं, वैसे कैंडिडेट हमारे बनते हैं न रखें। ठीक है साफी साहब, टिकट्स के मामले पर आते हैं। से मैंने टिकट होता है जी, बुनेर से इधर नौशहरा बुला लिया है ना, पंजाब के बिल्कुल बॉर्डर पे है। टिकट के हवाले से जो आप बात कर रही है,
اس کی کوئی زیادہ اہمیت نہیں ہوتی ہے. یہ الیکٹیبل ہی زیادہ جو ہے سیاسی جماعتیں جو ہوتی ہے وہ الیکٹیبل کی طرف جاتی ہے. اور جو ایاز صاحب کا ہم بار بار تذکرہ کر رہے ہیں یہ الیکٹیبل ہے نا, یہ آپ کسی جماعت پہ بھی جائیں گے جیت جائیں گے. یہ اسی طرح کے اگر کوئی پرسنالٹی کسی جماعت کو ملتی ہو جنہوں نے پہلے بھی خدمت کی ہو, اپنا نام اچھا کمایا ہو اور باقی ان کے اور بھی تعلقات اگر اچھے ہو, تو وہ لوگ آسانی سے جیت جاتے ہیں. مسلم لیگ نون اس وقت ان کے کینڈیڈیٹ زیادہ ہے, ان کو اس لیے زیادہ مشکل صورتحال کا سامنا ہے کہ ہر حلقے سے ان کا یہ دعویٰ ہے کہ 6 سے 7 الیکٹیبل سامنے آئے ہیں, تو اس میں ان کو چناؤ کا مشکل ہے. جہاں تک خیبر پختونخوا یا بلوچستان کا مسئلہ ہے وہاں پہ یہ معاملہ نہیں ہے. وہاں پہ ہر جماعت کو پتہ ہے کہ کس کو ووٹ ٹکٹ دینا ہے, کون سامنے آ سکتا ہے, کیونکہ وہاں پہ سپلٹ مینڈیٹ ہے. ہر جگہ پہ شخصی ووٹ کا زیادہ عمل دخل ہوتا ہے. سندھ کا, اندرون سندھ کی بھی یہی بات ہے. یہ پنجاب کے جو ہے مسائل ہے, پنجاب کے شہری علاقوں کے بڑے جو حلقے ہیں ان کے یہ مسائل ہے, اس میں مسلم لیگ الجھی ہوئی ہے. اور میرے خیال میں یہ ہر جماعت جو مقبولیت کے گھوڑے پہ سوار ہوتی ہے ان کا یہی ہے کہ ان کا فی بھی زیادہ ہو جاتا ہے ٹکٹ کا, ان پہ رش بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے, ان کو اس قسم کے فیصلے کرنے میں دیر بھی ہو جاتی ہے. ایک اور جماعت نے بھی بہت سارے لوگوں سے پنجاب اور کے پی کے صوبائی انتخابات کے لیے اربوں روپے جمع کیے تھے, جو اخباری اطلاعات جو شائع ہوئی تھی اس کے مطابق. اس کا بھی آج تک ہمیں نہیں پتہ چلا کہ مصرف اس کا کیا ہوا, کیونکہ ابھی تک تو الیکشن نہیں ہوئے ہیں, اور وہ جو جنہوں نے پیسے جمع کیے تھے وہ لوگ بھی سارے تر بتر ہو گئے ہیں. تو میرے خیال میں یہ چیزیں چلتی رہتی ہے. یہ جمہوریت صافی صاحب, پیٹرول کی قیمت کم ہوئی اچھی بات ہے, لیکن پھر بھی سب اچھا نہیں ہے عوام کے لیے. بالکل آپ درست کہہ رہی ہے مریم, بالکل کچھ بھی اچھا نہیں ہے. سب تو کیا کچھ بھی اچھا نہیں ہے اس ملک میں جہاں پہ جس طرح کہا گیا ہے کہ 40% افراطی زر ہو, 40% سے زائد لوگ اگر آپ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کرنے پہ مجبور ہو, جس ملک کا ہر شہری 2.5 لاکھ روپے کا بیرونی قرضے کا مقروض ہو, جس ملک میں آپ کے تعلیمی یافتہ نوجوان تو چھوڑے جو دیہڑی مار اور ڈیلی ویجز کام کرنے والے لوگ ہیں, اس میں اہل لوگ جو ہے اس پہ 10 سے 15% لوگ بے روزگاری کے عمل سے گزر رہے ہو, تو اس ملک میں اگر آپ پیٹرول کی قیمت میں 14-15 روپے فی لیٹر کمی لاتے ہیں تو آپ نے کون سا بڑا احسان کیا ہے. اور اس کا اثر اس طبقے پہ جس طبقے کا ہم نے ذکر کیا, یعنی 23 کروڑ لوگوں میں اگر 40% لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں, ان کو پیٹرول کی قیمت کم ہونے سے کیا فائدہ حاصل ہونا ہے. ایون یہ لوگ جو ہے یہ تو موٹر سائیکل کے استطاعت بھی نہیں رکھتے. وہ لوگ جو دن کو 500 اور 600 روپے کمانے کے قابل نہیں ہے, آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ 23 کروڑ کی آبادی میں کتنے کروڑ لوگ ہوں گے جو رات کو ان کی خاندان اور وہ لوگ خود بھوکے سونے پہ مجبور ہوں گے. جب تک آپ فلاحی سطح پہ اور معاشری سطح پہ ایک توازن برقرار نہیں لائیں گے تو اس قسم کا اقدامات کا عام لوگوں کو فائدہ نہیں پہنچے گا. اور اس پہ سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ کارٹیلزم ہے, وہ بڑے بڑے مافیا ہے جو پرائس کو کنٹرول کرتی ہے, جو ناجائز منافع خور ہے, اور ان کے خلاف یہ جو ذلی انتظامیہ جن کے تحت ہم عام انتخابات کروانے جا رہے ہیں, ان سے اگر یہ چھوٹا سا کام جو ان کی بنیادی ذمہ داری بنتی ہے کہ کم از کم وہ جو سرکاری نرخ پہ دستیاب مقرر کردہ روٹی کا نرخ ہے اس کو وہ مقرر کرے, جو سرکاری نرخ پہ کسان کو کھاد نہیں فراہم کر سکتا, چینی ایک عام صارف کے لیے دستیاب نہیں کروا سکتا, وہ اتنا بڑا ٹاسک انتظامیہ سے ہم کس طرح ابھی سے لگائیں کہ وہ اتنا بڑا ٹاسک کرنے. کیونکہ عوام نے تو رد عمل دینا ہی ہے, آج نہیں تو کل الیکشن میں تو اس کے اثرات سامنے آئیں گے. دیکھیں اگر عوام رد عمل دے گی تو پھر یہ سلسلہ رک جائے گا. عوام نے تو بالکل چپ سادھ رکھی ہے, اور سیاسی جماعتیں یا جو ان کو متحرک اور منظم کرنے والی تنظیمیں ہیں یا جماعتیں ہیں
ان کو اس بات سے لینا دینا نہیں ہے. جو یونین قائم ہے وہ بھی دکانداروں کے یونین قائم ہے, وہ تاجروں کے یونین قائم ہے. عوام کے لیے تو نہ سیاسی جماعتیں کچھ کر رہے ہیں, نہ جو تنظیمیں جو اس وقت سرگرم ہے وہ عوام کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہی ہے. عوام نے اگر خود نہیں بیدار ہونا تو پھر ان پہ کسی کو رحم نہیں آنا, اور اسی طرح یہ سلسلہ آگے بڑھتا جائے گا, چاہے پیٹرول کی قیمت کم ہوتی ہو چاہے زیادہ ہوتی ہو, لیکن زندگی عام انسان کی مشکل ہے.